पाकिस्तान के खूबसूरत तरीन सियाती मकाम शोगरान और सिरी पाया इसी के साथ मलिका है। और यहाँ पर इन दिनों यानी कि आज ये मैं वीडियो 9 मई को बना रहा हूँ, तो मई 2026 में अगर कोई बंदा अपनी गाड़ी पे जा रहा है तो आजकल इस पेट्रोल कीमत जो कि 415 रुपये है, तो उसके साथ कितने का उसका बजट बनेगा, कितने का सफ़र होगा, कितना पेट्रोल लगेगा, कितना टोल प्लाजा होगा, और एक छोटी फैमिली अगर शुगरान जाना चाहती है तो उसका कुल खर्चा कितना हो सकता है। आज की वीडियो इसी टॉपिक पे बनाएंगे और मौसम की सूरत हाल भी बताएंगे कि ये खूबसूरत नज़ारे देखने के लिए आपको कहाँ तक आना पड़ेगा और जीप किराए भी कितने हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदात रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सुने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असाब पर। जी दोस्तों, जो मनाज़र आप देख रहे हैं ये मुझे फैसल भाई और इमरान भाई ने भेजे हैं शुगरान से, जिनकी अपनी जीप सर्विस प्रोवाइड करते हैं। उनका नंबर भी आगे स्क्रीन पे मौजूद होगा। और इस वक्त आप देख सकते हैं कि ये कवाई के मनाज़र हैं जहाँ पर ये बड़ी कोस्टें आती हैं और फिर आगे जीपों में इनको आगे ले जाया जाता है। वो चाहे शराह फॉरेस्ट हो या सिरी पाया हो, तो वहाँ तक का सफ़र होता है। आज के इस वीडियो में बताएंगे कि अगर आप अपनी गाड़ी में अपनी फैमिली के साथ आना चाहते हैं तो शुगरान, और शुगरान का फिर आपका आजकल खर्च कितना होता है, क्योंकि अब बजट देख के ही चलना पड़ता है। रोज़ पेट्रोल की कीमतों में इजाफे ने बड़ा अजीब सी सूरत हाल कर दी है और अब कहीं भी जाने से पहले 10 बार सोचा जाने लगा पड़ा है। लेकिन फिर भी काफ़ी तादाद में लोग आते हैं, वो अपना प्लान करते हैं किसी और तरफ से कट लगा कर फिर इन खूबसूरत इलाकों में घूमने फिरने का उन्होंने जो सोचा होता है उस पर फिर अमल पैरा होते हैं। आज रावलपिंडी से शुगरान के सफ़र पर एक मबनी जामिया वीडियो स्क्रिप्ट हम आपके सामने रख रहे हैं, जिसमें आपकी तमाम तर सहूलियात होंगी, जिसमें फ्यूल, टोल टैक्स और गाड़ियों का मुआवजा भी शामिल होगा। सबसे पहले तो हम बता करते हैं कि इस्लामाबाद से शुगरान के खूबसूरत पहाड़ों का रुख करने का अगर आप प्लान बना रहे हैं तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे 2026 की नई पेट्रोल कीमतों यानी कि 414 रुपये कुछ पैसे के साथ कितना खर्च आएगा और कौन सी गाड़ी बेहतरीन रहेगी और रास्ते में आपको किन अखराजात का सामना करना पड़ेगा। सबसे पहले तो बात करते हैं कि रावलपिंडी से शुगरान का यकतरफा फासला तकरीबन 210 किलोमीटर है। कुल आना जाना यानी 420 से 440 डिपेंड करता है कि आप पिंडी इस्लामाबाद के किस एरिए से अपने सफ़र का आगाज़ करते हैं। हज़ारा मोटरवे के ज़रिए आप 4 से 5 घंटों में शुगरान पहुंच सकते हैं और पिंडी से इस्लामाबाद टोल प्लाजा और फिर M1 से हज़ारा मोटरवे E35 और बालाकोट से होते हुए कवाई तक आप पहुंचते हैं। इस वक्त जो जेब पर जो चीज़ भारी पड़ने वाली है वो है पेट्रोल की कीमत। 414 रुपये 78 पैसे फ़ी लीटर है और टोल टैक्स मोटरवे का पिंडी से मनसरे तक आने जाने का तकरीबन 1800 से 2000 मुख्तलिफ किस्म की गाड़ियाँ हैं, उन कैटेगरी के हिसाब से लिया जाता है। और अगर आपने उसकी वो जो क्या कहते हैं एम टैग लगाया हुआ है तो उसमें फिर कुछ कमी भी हो सकती है। बाकी कलंदराबाद से हम उतरे थे तो 500 कुछ रुपया अगर तो आगे जाएंगे तो ज़ैफर की बात है 1300-1400 रुपये वैसे भी बन जाता है। अच्छा, आप गाड़ियों का मुवाजना करते हैं और फ्यूल खर्च की बात करते हैं कि आपकी गाड़ी कितना पेट्रोल खाएगी और या पिएगी, कुछ भी कह सकते हैं। पहाड़ी रास्तों पे और फिर एसी के साथ एवरेज थोड़ी सी कम हो जाती है। पहले बात करते हैं 660 गाड़ियाँ मसलन सुजुकी आल्टो जापानी कारें, इनकी एवरेज 14 से 16 किलोमीटर फी लीटर के हिसाब से है। कुल पेट्रोल आना जाना तकरीबन 30 लीटर ये गाड़ियाँ खाती हैं, कुछ 32 भी खा जाती हैं, कुछ 28 भी, और पाँव का हल्का और ज़्यादा होना भी शामिल होता है। और ये कुल खर्च बनता है 12,500। अगर गाड़ी में 4 लोग हैं तो केवाई से शुगरान की चढ़ाई में गाड़ी पर बोझ पड़ सकता है, गाड़ी गर्म भी हो सकती है। अब बात करें 1300 सीसी गाड़ियाँ मसलन टोयोटा, पारस, होंडा सिटी, स्विफ्ट वगैरह, तो इनकी एवरेज 11 से 13 रह जाती है इन इलाकों में। तो फिर कुल पेट्रोल आना जाना तकरीबन 38 लीटर और कुल खर्च 15,800 रुपया। और ये गाड़ियाँ फैमिली के लिए बेहतरीन और चढ़ाई आसानी से चढ़ जाती हैं। अब बात करते हैं 1800 सीसी गाड़ियाँ की, मसलन टोयोटा करोला, अट्टस, होंडा सिविक, और उस एवरेज 9 से 10 किलोमीटर फी लीटर होती है और कुल पेट्रोल आना जाना तकरीबन 46 लीटर और कुल खर्च 19,100 रुपया। और इसमें पेट्रोल का खर्चा ज़्यादा होता है लेकिन इसमें सफ़र आरामदेह होता है। तो इस हवाले से अगर हम बात करें, आप कुल खुलासा
کرنے کی، مثلا پٹرول خرچ آنا جانا 660 گاڑی پہ 12,500 سے، اور 1300 سی سی گاڑی 15,800 روپیہ، 1800 سی سی گاڑی 19,100 روپیہ لگتا ہے۔ اسی طرح ٹول ٹیکس پلس انٹری 2400 اور کل متوقع خرچہ جو ہے صرف فیول و ٹول ٹیکس کا 660 سی سی گاڑی میں تقریباً 15,000، 1300 سی سی گاڑی میں تقریباً 18,500 اور 1800 سی سی گاڑی میں 21,500۔ اب اس میں شامل کرتے ہیں کہ راستے میں اگر آپ کھانا کھاتے ہیں اور کھانا خرچہ، اگر آپ کی 3 سے 4 بندوں کی فیملی ہے تو تقریباً 5 سے 10,000 روپیہ آپ وہ بھی رکھ لیں۔ اپنی گاڑی پر پنڈی اسلام آباد سے جاتے ہوئے چھوٹی گاڑی میں آپ کا 30 سے 35,000 ایک دن کا خرچہ، صبح جانا اور شام واپس آنا۔ اگر آپ وہاں پہ قیام کرتے ہیں تو پھر خرچہ بڑھ جاتا ہے، تو پھر تقریباً 40 سے 45,000 روپے لگ سکتا ہے۔ ہوٹل کا کمرہ بھی سیزن میں آگے مہنگا، ابھی تو خیر 2,000 3,000 روپے میں نارمل کمرہ بھی مل جاتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ 2 سے 3 دن رہتے ہیں اور پھر کیوائی سے آگے کہیں اور بھی جانا ہوتا ہے تو پھر یوں بجٹ ساتھ ساتھ بڑھتا جاتا ہے۔ عموماً کاغان کا ٹور لوگ ون ڈے کے لیے بھی کرتے ہیں کہ صبح صبح یہاں سے نکلتے ہیں فجر کے وقت، اور اگر آپ صبح فجر کی نماز پڑھ کے 5 بجے پنڈی سے نکلتے ہیں تو آپ بالا کوٹ میں ناشتہ کرتے ہوئے پھر بھی آپ شگران 10 سے 11 بجے پہنچ سکتے ہیں۔ 11 تقریباً 11 بجے آپ ایزیلی شگران پہنچ سکتے ہیں۔ اب شگران پہنچ گئے تو وہاں سے پھر اگر آپ سری پایا جانا چاہتے ہیں یا کیوائی سے جانا چاہتے ہیں، کیوائی سے اوپر جانا چاہتے ہیں 5 سے 6 ہزار جیپ والے لیتے ہیں۔ آج کل نئے ڈیزل پٹرول کی قیمتوں کے ساتھ 7 سے 7,500 روپے بھی جا سکتے ہیں۔ وہاں سے پھر آپ تقریباً 4 سے 5 بجے نکلتے ہیں، دن کا کھانا آپ وہیں پہ کھاتے ہیں کہیں بھی، اور کسی بھی جگہ پہ، وہ آپ کی اپنی چوائس ہے۔ لیکن اگر دن کا کھانا کھا کر آپ وہاں سے نکلتے ہیں تو بآسانی، یعنی کہ اگر آپ 5 بجے بھی وہاں سے نکلیں تو رات 11 سے 12 بجے آپ پنڈی اسلام آباد واپس پہنچ سکتے ہیں۔ ہوٹلوں کی بات کریں تو نیچے کوائی میں بھی آپ بہت سارے ہوٹل بن چکے ہیں، کوئی اچھے ہیں کوئی نارمل ہیں، تو آپ نیچے کوائی میں بھی قیام کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ شگران میں اوپر قیام کرنا تو وہاں پر چھوٹی سی جگہ ہے، تقریباً 30 سے 35 وہاں پر ہوٹل موجود ہیں، بہت جلد بھر جاتی ہے، لیکن وہاں پر بھی ہوٹل آپ کو 3-5 ہزار روپے سے لے کر 15 سے 20 ہزار روپے تک کا ہوٹل آپ کو اویلیبل ہے۔ یہ ساری انفارمیشن آپ کے پاس موجود ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ موسم کا بھی ایک بڑا رد عمل ہے۔ اب موسم کی اگر ہم بات کریں تو اگلے آنے والے دنوں میں شگران کا موسم اس وقت بھی بڑا زبردست ہے، لیکن آگے آنے والے دنوں میں بڑا ہی زبردست موسم ہونے والا ہے۔ اس کی وجہ ایک کمزور سلسلہ جو ہے وہ بارش کا آگے ہمیں دکھائی دے رہا ہے، جو کہ کل سے موسم کو بدلا کر رکھ دے گا، جس میں شگران میں ہمیں ہفتے کو تقریباً کچھ دیر کے لیے موسم ابرآلود اور رات 8 بجے سے 20% بارش کا امکان ہے۔ سوموار کو 11 مئی کو اگر ہم بات کریں تو 50% سے زیادہ کے چانس ہے، اور مختلف اوقات میں مختلف سپیل ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم منگل کی بات کرتے ہیں تو 12 مئی کو، تو 12 مئی کو سارا دن ہی موسم ہمیں اسی طرح کا نظر آتا ہے، جس میں تھنڈر سٹارم بھی ہے اور بارش ہے، اور یہ سلسلہ آگے چلتا ہوا بدھ تک یعنی کہ 13 مئی تک چلے گا۔ پھر بیچ میں موسم ہمیں صاف دکھائی دیتا ہے، اور آگے اس وقت 18 مئی تک پھر ہمیں موسم کلیئر دکھائی دیتا ہے۔ آگے عید کے اوپر موسم کیسا ہوگا، اس کے اوپر ایک نئی ویڈیو اور نئے حالات و واقعات آپ کے سامنے ہم رکھیں گے۔ سری پائے تک کا جو راستہ ہے وہ اوپن ہو چکا ہے، سری بیس تک گاڑیاں جاتی ہیں، کچھ آگے بھی چلی جاتی ہیں، لیکن ٹاپ پر ابھی بھی برف پڑی ہوئی آپ کو دکھائی دی جا سکتی ہے۔ یہ اس وقت جو مناظر ہیں یہ شگران سے آگے کے ہیں۔ شگران تک تو اب پکی روڈ اور بڑا زبردست ماحول آپ کو ملے گا۔ شگران تک آپ اپنی گاڑی پر بھی بآسانی آ سکتے ہیں، لیکن ایک چیز کا خیال رکھیں کہ وہاں پر بریک پیڈ گرم ہو سکتے ہیں، لہٰذا کم سے کم بریک کا استعمال کرتے ہوئے جاتے اور آگتے وقت گاڑی کو ڈرائیو کریں۔ اب تک کے لیے اتنی تو اجازت دیں، اللہ حافظ۔ اگر کسی کو بھی جیپ سروس چاہیے تو فیصل بھائی، عمران بھائی سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔